अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं सब दोस्त हमारे? ठीक ठाक खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो कैसा चल रहा है? काम मुकम्मल हो रहा है साथ साथ तो अच्छी बात है। अगर मुकम्मल नहीं हो रहा है तो ये फिर थोड़ी सी फ़िक्र की बात है, क्योंकि काम साथ साथ मुकम्मल करते जाइए, क्योंकि हम हर क्लास में आगे बढ़ते जा रहे हैं। काम मुकम्मल नहीं होगा तो फिर आपका नया काम भी इनकम्प्लीट रह जाएगा और फिर आपका सारा काम आहिस्ता आहिस्ता पेंडिंग में जाता जाएगा, जो कि बहुत बुरी बात है। तो काम साथ साथ मुकम्मल कीजिए, अपनी टीचर को सेंड कीजिए और बिल्कुल क्लास के साथ साथ चलिए, तो अच्छी बात है। अब आते हैं आज की क्लास की तरफ कि आज हम उर्दू की क्लास में क्या काम करने वाले हैं। आजकल हम काम कर रहे हैं सबक नंबर 13 चाची, दुम्बा और मैं पे। तो इसका आज हम क्या काम करेंगे, कौन सी एक्सरसाइज? जी, अब हम पहुंच चुके हैं उस सरगर्मी की तरफ जो हम सबकी पसंदीदा सरगर्मी है, तख्लीकी लिखाई। और ये मौजूद है आपकी किताब के सबक पेज नंबर 93 पे। तो जल्दी से पेज ओपन कीजिए ताकि मिल के देखें कि आज हमें क्या लिखना है, क्या टास्क दिया गया है आज हमें। तो चलें फिर देखते हैं यहाँ लिखा क्या है। यहाँ लिखा है तख्लीकी लिखाई, यानी क्रिएटिव राइटिंग की मश्क है आज हमारी। और हमें लिखना क्या है ये भी पढ़ लेते हैं। यहाँ पे हमसे कहा जा रहा है अपनी ज़िंदगी के हालात बयान करना आप बीती कहलाता है। आप बीती माजी से शुरू होकर हाल पर ख़त्म होती है। आप बीती में अपने हालात के अलावा मुख्तलिफ मौक़ों पर एहसासात भी लिखे जाते हैं। मैं, मुझे और मेरे जैसे अल्फाज का इस्तेमाल होता है। कुछ समझ में आ रही है बात कि हमें आप बीती लिखनी है। और हमें समझाया गया है कि आप बीती क्या होती है, जिसमें हम अपने हालात लिख रहे होते हैं। और आप बीती जब लिखी जाती है तो ये माजी से शुरू होके हाल पे ख़त्म होती है, यानी जब शुरू होती है तो गुज़री हुई बातें बताई जाती हैं और जब ख़त्म होती है तो वो किसी मौजूदा बात पे, मौजूदा हाल पे, किसी उस वक्त के एहसास पे ख़त्म हो रही होती है। और जब आप बीती लिखी जाती है तो उसमें एहसासात भी शामिल होते हैं। और इसके साथ साथ जिन अल्फाज का इस्तेमाल हम करते हैं वो है मैं, मुझे, मेरे, यानी ख़ुद लिखी जा रही होती है आप बीती, तो उसमें इन अल्फाज का इस्तेमाल ज़रूरी होता है। अब देखते हैं कि हमें आप बीती किसकी लिखनी है। तो क्या करने वाले हैं आज हम? यहाँ है कि यहाँ से वहाँ उड़ती हुई खूबसूरत तितली सबको बहुत पसंद आती है। बाज़ बच्चे उसे पकड़कर बंद कर देते हैं, जो अच्छा काम नहीं। एक तितली की आप बीती लिखिए। अच्छा जी, हमें क्या करना है? एक तितली की आप बीती लिखनी है। तितली तो सबको बहुत पसंद है, खूबसूरत, रंग बिरंगी, उड़ती फिरती है, फूल फूल पर बैठती है, बाग में कितनी खूबसूरत लगती है। लेकिन बिल्कुल सही कहा गया कि यहाँ पे कि बहुत से बच्चे पकड़ लेते हैं। आपने कभी पकड़ी है तितली? बुरी बात, कितनी बुरी बात है। इतनी छोटी सी मासूम सी तो होती है, उसे पकड़ लेते हैं तो वो जल्दी मर भी जाती है जी। तो हमें तितली की आप बीती लिखनी है। क्या ख्याल है आपका? अगर आपसे मैं कहूँ कि कुछ लम्हे के लिए आप सोचिए कि आप तितली हैं, तो क्या बातें आपके जहन में आएंगी? तितली क्या बताएगी अपने बारे में, क्या कहेगी? कुछ दुख भी शेयर करेगी। ज़ाहिर है बच्चे पकड़ते हैं। सबसे बड़ा मसला तितली के साथ यही होता है कि बच्चे पकड़ लेते हैं तितली को, कभी कभार डब्बे में, जार में, बॉटल्स में बंद भी कर देते हैं, जिससे वो मर जाती है। तो फिर हम लिखने की तैयारी करें। और जब हम लिखने की तैयारी करते हैं तो सबसे पहला काम क्या होता है? जी हाँ, हमें खाका बनाना होता है। तो हम खाका मिलके बनाते हैं, जिसमें हम बहुत सारे अल्फाज इकट्ठे करेंगे, जिनकी मदद से आगे जाके फिर हमने जुमले भी बनाने हैं। तो चलिए थोड़ी देर के लिए सोचिए कि आप तितली हैं और फिर अल्फाज हमारे जहन में अपने आप आते चले जाएंगे। तो चलें फिर मिलके खाका बनाते हैं। हम लिखने वाले हैं आप बीती। तो मैंने यहाँ पे आप बीती ही लिखा है। आप आगे जाके हमें से कोई मौजू भी दे सकते हैं, ठीक है। अब जब मैंने सोचा कि अच्छा मैं एक तितली हूँ तो फिर क्या क्या होगा, मैं क्या बताऊँगी अपनी आप बीती में, तो फिर सबसे पहली चीज़ पता है मेरे जहन में क्या आई कि भाई तितली क्या है? तितली है कुदरत का शाहकार,
اتنا خوبصورت اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے رنگ برنگے پر، تو کیا ہے؟ قدرت کا شاہکار۔ تو یہ لفظ میں نے لکھ دیا خاکے میں۔ اس کے علاوہ پھر میرے ذہن میں آیا بھئی تتلی اداس بھی تو ہوتی ہے نا کبھی کبھار، تو میں نے یہ لفظ بھی لکھ دیا اداس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اچھا آپ کو پتہ ہے جب تتلی جب بنتی ہے، جب اس کا لائف سائیکل کے بارے میں پڑھا ہے آپ نے تتلی کے، کہ انڈے ہوتے ہیں، پھر کس طرح وہ لاروا بنتی ہے، پھر کس طرح پیوپا ایک جھلی آ جاتی ہے اس کے اوپر، پھر وہ ایک خوبصورت تتلی بنتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے۔ تو اسی چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں نے ایک لفظ لکھا جھلی، ٹھیک ہے، جھلی، اسے بھی ہم اپنے جملے میں استعمال کریں گے۔ پھر اس کے علاوہ کہ کس کی بات ہو رہی ہے، اس کا تذکرہ بھی تو کرنا ہے ہم نے آپ بیتی میں، تو میں نے یہاں لکھا تتلی، تتلی، ٹھیک، یہ لفظ بھی ہو گیا۔ پھر تتلی جب بات کرے گی تو اپنے دوستوں کا بھی تو ذکر کرے گی، تو میں نے یہاں پہ ایک لفظ لکھا دوست، ٹھیک ہے۔ بہت سارے باغ میں دوست ہوتے ہیں تتلی کے، تو ہم نے لکھ دیا دوست۔ اس کے بعد پھر کیا ہوگا بھائی، باغ میں کیا ہو رہا ہوتا ہے؟ بھاگنا دوڑنا، بچے بھاگ دوڑ رہے ہوتے ہیں، تتلی بھی اڑ رہی ہوتی ہے، بچے بھی موجود ہوتے ہیں، تو میں نے یہاں لکھ دیا بھاگ، ٹھیک ہے، بھاگنا، بھاگ، اوکے جی آگے بڑھیں۔ اچھا اس کے علاوہ پھر میرے ذہن میں آیا کہ باغ میں تو کچھ بڑے بھی موجود ہوتے ہیں، کچھ انکل آنٹیاں بھی موجود ہوتی ہیں، بڑے بہن بھائی بھی موجود ہوتے ہیں، کچھ بزرگ بھی موجود ہوتے ہیں، تو میں نے ایک نام، ایک کردار میں نے یہاں لکھ دیا بزرگ کا، کہ ان کے حوالے سے بھی ہم اپنے آپ بیتی میں کوئی جملہ ضرور شامل کریں گے۔ اس کے علاوہ اچھا جب بچے تنگ کریں گے تتلی کو تو پھر کوئی نہ کوئی بڑا تو ڈانٹے گا نا، تو پھر ڈانٹا، ٹھیک ہے، یہ لفظ بھی لکھ دیا۔ پھر رہا کرا دیا، اگر کسی بچے نے پکڑا تتلی کو تو پھر بزرگ جو ہم نے کردار لکھا ہے انہوں نے رہا کروا دیا اسے۔ اس کے علاوہ جب پکڑا ہوگا تتلی کو تو بہت تکلیف ہوئی ہوگی، تو میں نے تکلیف کا لفظ بھی لکھ دیا۔ پھر پکڑ لیا، بچوں نے پکڑا، یہ بات تو تتلی نے بتانی ہے اپنی آپ بیتی میں، تو میں نے یہ لفظ بھی لکھ دیا کہ پکڑ لیا، کس نے؟ بچے نے، ٹھیک ہے، بچے نے۔ اور تتلی کا پسندیدہ کام کیا ہے؟ پھولوں کا رس چوسنا، جی تو مزیدار رس پینا، تو میں نے یہ لفظ بھی یہاں لکھ دیا۔ اس کے علاوہ اڑنے کے لیے تیار ہوتی ہے تتلی، تو میں نے یہ بھی یہاں لکھ دیا کہ اڑنے کے لیے تیار۔ اچھا جب تتلی چھوٹی ہوتی ہے، لاروا یا پیوپا کی فارم میں ہوتی ہے، تو اس کے پر نہیں ہوتے، تو میں نے یہ بھی لکھ دیا کہ پر نہیں تھے۔ اور خاموش ہوتی ہے شروع میں، تتلی تو خاموش خاموش سی رہتی ہے، میں نے یہ لفظ بھی لکھ دیا کہ خاموش۔ اور اس کے علاوہ قید سے آزادی، اگر کوئی اسے پکڑ لے تو پھر وہ دعا کرتی ہے کہ مجھے قید سے آزادی مل جائے۔ تتلی گھومتی کہاں ہے؟ باغ میں، تو ہم نے باغ کا لفظ بھی لکھ دیا کہ بھائی باغ کا تو ذکر ہونا ہی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ رنگوں کی تعریف، جی تتلی اتنی رنگ برنگی ہے کہ اس کے رنگوں کی تعریف تو ہونی چاہیے، تو یہ لفظ بھی ہم نے یہاں لکھ دیا۔ اس طرح سے اس خاکے میں کتنے سارے الفاظ ہم نے اکٹھے کر لیے آپ بیتی لکھنے کے لیے۔ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے؟ اس خاکے کو اپنی کاپی میں بنانا ہے، اور اگر کچھ اور الفاظ آپ کے ذہن میں آتے ہیں تو آپ اس میں شامل کر سکتے ہیں۔ یہ خاکہ اپنی کاپی میں بنائیے، اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیجیے، انشاءاللہ اگلے کلاس میں ہم ان الفاظ کی مدد سے جملے بنائیں گے۔ تو آج کے لیے پھر مجھے دے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔